अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हस्ब वादा हयात नौ के एक नए प्रोग्राम के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। नाजरीन, इस वक्त ड्रामा सीरियल अर्तुगरुल ने पूरी दुनिया में धूम मचा दी है और तमाम ममालिक में तकरीबन तराजिम के साथ या सब टाइटल के साथ ये सीरीज़ दिखाई जा रही है। इस सीरीज़ में, जो कि एक टर्किश प्रोडक्शन है, दिखाया गया है कि इब्नुल अरबी, शेख मुहिउद्दीन इब्नुल अरबी के पास एक संदूक है, एक चेस्ट है या एक बॉक्स है, और इस बॉक्स में ऐसी क्या ख़ास बात है कि उस वक्त के ना सिर्फ मुसलमान बादशाह बल्कि अहले कलीसा भी इस बॉक्स को हासिल करने के दर पे थे और मुतअद्दिद बार शेख मुहिउद्दीन इब्नुल अरबी को शहीद करने की कोशिश की गई ताकि ये बॉक्स हासिल किया जा सके। नाज़रीन, सोशल मीडिया पे इस वक्त एक कन्फ्यूजन फैली हुई है बिटवीन इब्नुल अरबी की जो चेस्ट है और ताबूत सकीना। बहुत से लोगों ने कंफ्यूज कर रखा है कि शायद जो इब्नुल अरबी की चेस्ट है, जो बॉक्स है, जो संदूक है, जो कि अर्तुगरुल सीरीज़ में दिखाया जा रहा है, शायद ये ताबूत सकीना है। हालांकि ताबूत सकीना बिल्कुल एक मुख्तलिफ चीज़ है और इब्नुल अरबी का जो बॉक्स है ये बिल्कुल उससे अलग है। ताबूत सकीना का जो ज़िक्र है ये कुरान पाक में मिलता है सूरह बकरा में, और इसके बारे में मशहूर है कि इसके अंदर अंबिया की निशानियां महफूज थीं, जिसमें ख़ास तौर पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का असा, हज़रत हारून अलैहिस्सलाम का अमामा, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की अंगूठी और मन्नो सलवा, वो खाना जो कि बनी इसराइल के लिए आसमान से उतारा जाता था, उसके कुछ बचे हुए टुकड़े इस संदूक में महफूज रखे गए थे। और इस संदूक के बारे में यह भी मशहूर था कि बनी इसराइल जब कभी भी किसी जंगी मुहिम पे जाते थे तो वो इस संदूक को, इस ताबूत को वो साथ लेकर जाते थे, और उनका मानना ये था कि इस संदूक की वजह से किस्मत उन पे मेहरबान होती है और वो जिस भी मुहिम में हिस्सा लेते हैं वो ज़फ़र याब होते हैं, वो फ़तह याब होते हैं, कामयाबी उनके कदम चूमती है। इस ताबूत सकीना के बारे में अगरचे कुछ शकूक व शुबहात पाए जाते हैं, लेकिन बहरहाल बनी इसराइल इस ताबूत सकीना को एक मजहबी फरीज़ा समझकर या एक मजहबी अमानत समझकर इसकी हिफाजत किया करते थे। और ये जो ताबूत सकीना है, ये जब हज़रत तालूत अलैहिस्सलाम का दौर आया तो उस वक्त ये ताबूत उनके हिस्से में आया, और तारीख़ गवाह है कि तालूत अलैहिस्सलाम ने जब कभी भी किसी मुहिम में हिस्सा लिया या किसी जंग में हिस्सा लिया, और अगर ये बॉक्स या ये संदूक या ये ताबूत उनके पास होता तो वो ज़फ़र याब होते, कामयाब होते और हमेशा से वो जंग जीत जाया करते थे। उसके बाद जब बख्त नसर का ज़माना आया, और बख्त नसर आपको मालूम है कि उसने बनी इसराइल को तबाह व बर्बाद करके रख दिया था, तो उस वक्त के कुछ मजहबी पेशवाओं ने इस ताबूत सकीना को कहा जाता है कि किसी पोशीदा मकाम पर छुपा दिया था, और कुछ रिवायत में आता है कि इसको हैकल सुलेमानी के अंदर दफन कर दिया गया था। तो ताबूत सकीना की हकीकत बिल्कुल अलग है और इब्नुल अरबी की चेस्ट की हकीकत बिल्कुल जुदा। यहाँ पे आपको ये बताते चलूँ नाजरीन कि अगर आप ताबूत सकीना के बारे में मज़ीद जानना चाहते हैं तो तफसीर इब्न कसीर में इसका बड़े तफसील के साथ ज़िक्र भी मिलता है और तफसील भी मिलती है, तो वहाँ से इसकी मज़ीद तफसीलात हासिल की जा सकती हैं। अब आइए इब्नुल अरबी के चेस्ट की तरफ। यकीनन आपके लिए भी ये हैरत का बायस होगा और दिलचस्पी का बायस होगा, और आप जानना चाहते होंगे कि उस बॉक्स के अंदर ऐसा क्या था कि उस चेस्ट की अहमियत तारीख़ की किताबों में भी और डिफरेंट जो ड्रामा सीरियल या सीरीज़ हैं उनके अंदर भी उसकी अहमियत दिखाई गई है। तो हम आपको ये बताएंगे कि इब्नुल अरबी की जो चेस्ट है इसके बारे में 3 रिवायत मिलती हैं। पहली रिवायत नाज़रीन ये है कि उस संदूक के अंदर जिसकी हिफाजत इब्नुल अरबी और उनके साथी अपनी जान पे खेल कर किया करते थे, दरअसल इब्नुल अरबी की कुछ प्रिडिक्शंस थीं, कोई पेशीन गोइयाँ थीं, कुछ प्रोफेसीज़ थीं। आपके इल्म में है कि इब्नुल अरबी जो हैं वो एक मशहूर एस्ट्रोलॉजर भी थे और कॉस्मोलॉजी पे आपका नॉलेज बहुत ज़्यादा था, लिहाजा इन उलूम की रोशनी में उन्होंने कुछ ऐसी प्रेडिक्शंस की थी मुस्तकबिल के बारे में
جو کہ کافی حد تک سچی ثابت ہوئی ہیں، لہٰذا انہوں نے ان تمام پریڈکشنز کو اس صندوق کے اندر بند کر دیا تھا، اس خوف کے پیش نظر کہ لوگ کہیں اس کو علم غیب کا درجہ نہ دیں۔ اور آپ کو معلوم ہے کہ ہمارے مسلم معاشروں میں فتوے لگنے میں دیر نہیں لگتی، تو شاید اس کی وجہ یہ بھی تھی کہ ان پریڈکشنز کو عوام الناس سے چھپایا جائے۔ دوسری روایت جو اس باکس کے بارے میں ملتی ہے، اس میں یہ کہا گیا ہے کہ اس کے اندر حضرت خضر علیہ السلام کا خرقہ یا کرتا یا قمیض اس کے اندر موجود تھی، اور اس قمیض کی یہ خاصیت تھی کہ جو بھی اس کو پہن لیتا تھا قسمت اس پہ مہربان ہوتی تھی، وہ اللہ کی رحمت کے زیر سایہ آ جاتا تھا۔ اور متعدد جنگوں میں ارطغرل الغازی نے یہی کرتا پہنا ہوا تھا جب وہ فتح یاب ہوتے تھے۔ چونکہ ابن العربی ایک بہت ہی زیرک سیاستدان بھی تھے، حالات حاضرہ پہ ان کی گہری نظر تھی، اگرچہ وہ مشہور ہیں ایک مسٹک پوئٹ کے طور پہ، ایک روحانی شخصیت پر اسرار ہستی کے طور پہ، لیکن حالات حاضرہ پہ بھی ان کا بے پناہ نالج تھا، اور ان کو پتہ تھا کہ سلطنت عثمانیہ کی بنیاد رکھنا یا سلطنت عثمانیہ کی ایک خلافت کی بنیاد رکھنا مسلم دنیا کے لیے ناگزیر ہے۔ اور شیخ کی دوربین آنکھوں نے یہ دیکھ لیا تھا کہ ارطغرل الغازی کے اندر وہ صلاحیت موجود ہے جو کہ مسلم دنیا کی تقدیر بدل سکتا ہے۔ لہٰذا شیخ کی نظر جب ارطغرل الغازی پہ پڑی تو یہ کرتا تحفتاً انہوں نے ارطغرل الغازی کو عطا کیا تھا، اور ارطغرل الغازی ہمیشہ زرہ کے نیچے یہ کرتا پہن کے رکھتے تھے۔ جیسے میں نے بتایا کہ اس کرتے کا تعلق حضرت خضر علیہ السلام سے منسوب کیا جاتا ہے، اس پر مختلف آیات بھی لکھی ہوئی تھیں، اس پر اسماء الحسنہ بھی لکھے ہوئے تھے، اور خاص طور پر اس پر ایک تلوار کا نقش بنا ہوا تھا۔ اور یہ خرقہ ابن العربی کو شیخ محمد یوسفی نے عطا کیا تھا، اور شیخ محمد یوسفی ترکی کے اندر تصوف کے بانی تصور کیے جاتے ہیں۔ شیخ یوسفی سے پہلے وہاں پہ تصوف کا اس طریقے سے رواج نہیں تھا جیسا کہ شیخ یوسفی اور پھر ابن العربی کے بعد ترکی میں رائج ہوا ہے۔ تیسری روایت ناظرین ان دونوں روایت کا مجموعہ ہے۔ کہا جاتا ہے کہ اس باکس کے اندر پریڈکشنز بھی موجود تھیں جو کہ آنے والے زمانوں کی پیشن گوئیاں تھیں، اور حضرت خضر علیہ السلام کا خرقہ بھی اس کے اندر موجود تھا، لیکن بہت سے مورخین صرف کرتے کے بارے میں بتاتے ہیں، وہ پریڈکشنز کے بارے میں نہیں بتاتے، کیونکہ کہا جاتا ہے کہ شیخ کے آنے والے زمانوں میں یہ پریڈکشنز محفوظ کر لی گئی تھیں اور کرتا ارطغرل الغازی کو عطا کر دیا گیا تھا۔ ناظرین روایت میں آتا ہے کہ جب شاہ محمد فاتح نے استنبول فتح کیا تھا، جس کو قسطنطنیہ کہا جاتا تھا ان زمانوں میں، تو اس وقت بھی شاہ محمد فاتح نے یہ کرتا زیب تن کیا ہوا تھا۔ اس کے بعد اس کرتے کا یا اس چیسٹ کا یا اس خرقے کا کہیں سراغ نہیں ملتا، اور کہا جاتا ہے کہ قرب قیامت میں یہ کرتا پھر کسی ایسے مجاہد کو عطا کیا جائے گا جو کہ مسلم امہ کی تقدیر بدلنے کا اہل ہوگا۔ ناظرین آج کے ایپیسوڈ میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ ابن العربی کا تعلق حاتم طائی کے قبیلے سے تھا، یعنی ابن العربی ان کی نسل میں سے تھے، اور آپ کو پتہ ہے کہ حاتم طائی اپنی سخاوت کی وجہ سے بے پناہ مشہور ہیں، اور حاتم طائی اور سخاوت دونوں ضرب المثل کے طور پہ استعمال ہوتے ہیں۔ اسی لیے بہت سے مورخین نے شیخ ابن العربی کو الحاتمی بھی لکھا ہے اور الطائی بھی لکھا ہے، جو اس بات کو واضح کرتا ہے کہ آپ کا تعلق حاتم طائی کی نسل سے تھا۔ تو ناظرین یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام، امید ہے آپ کو یہ پسند آیا ہوگا، اور ہمارے پہلے پروگرامز پسند کرنے کا بہت بہت شکریہ۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی نیکسٹ ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ میری طرف سے خدا حافظ۔